बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। दो बहुत बड़ी खबरें, बहुत आम खबरें हैं और दोनों इस्लामाबाद से हमारे सामने आ रही हैं। एक बहुत बड़ी खबर अफगानिस्तान के सफीर की बेटी, नौजवान बच्ची है, इसके अगवा की खबर है जिसमें पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा शुरू किया गया है। और इस प्रोपेगेंडा के हवाले से, इस खबर के हवाले से मैंने कुछ चीजें इस्लामाबाद में बहुत रेलेवेंट लोगों से मालूम की, इस बारे में आपको बताऊंगा मैं। दूसरा, एक वीडियो आपने देखी थी, वायरल वीडियो। उस वीडियो में हमने देखा था कि इस्लामाबाद में एक मर्सिडीज बेंज गाड़ी को रोका गया ट्रैफिक पुलिस की जानिब से, और जो खातून थी वो बड़े तमतराक के साथ, बड़े रोब के साथ गाड़ी में बैठी हुई थी। लेकिन तब तक उनकी जानिब से जिस तरह का भी कोऑपरेशन था, अच्छा बुरा, वो कोऑपरेशन जारी था। अहलकार ने वीडियो में ये बताया कि उसने उनको पहले भी मुतनब्बे किया और फिर उनकी गाड़ी की जो नंबर प्लेट थी, फैंसी नंबर प्लेट, इल्लीगल नंबर प्लेट जो थी, वो उतारी गई। खातून ने उतर की बदतमीजी वगैरह की, बड़ा शोर बचा था इस मामले पर। वो खातून कौन है, अब इस बारे में पता चल गया है, ये भी आपको इस वीडियो में बताएंगे। और मैंने इस सिलसिले में जो पता चला उस पर मजीद कुछ लोगों से बात करने की कोशिश की, क्या नतीजा निकला है ये आपके मैं हवाले करूंगा। पहले इस बच्ची की बात कर लेते हैं। ये अफगान सफीर की बेटी है, इनका नाम है सिलसिला अली खेल। सिलसिला अली खेल, इनके अपने जो करीबी लोग हैं उनके दावे के मुताबिक, और जो मेडिकल रिपोर्ट है उसके मुताबिक, अगवा हुआ 16 तारीख को 1:45 बजे, इस्लामाबाद में 16 तारीख को 1:45 बजे, और ये बाजियाब करवाई गई या सामने आ गई। ये था तकरीबन 7 बजे का वक्त शाम को। और जिस हाल में ये मिली, उस हाल के बारे में क्या बताया जा रहा है मेडिकल रिपोर्ट की जानिब से, इस बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। पहले मैं आपको ये बताऊं कि मेरी बात हुई इस्लामाबाद में जो सिक्योरिटी के जिम्मेदार लोग हैं उनसे भी, पुलिस से भी और कुछ और लोगों से, तो उनका क्या कहना है। उससे पहले ये जान लीजिए कि अफगानिस्तान की वजारत दिफा ने इस सिलसिले में कहा है, द मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान स्टेट्स विद डीप रिग्रेट दैट ऑन जुलाई 16, 2021, the daughter of the Afghan ambassador to Islamabad, Miss Silsila Ali Khail, was abducted, अगवा किया गया, for several hours and severely tortured by unknown individuals on her way home. After being released from the kidnappers' captivity, Miss Ali Khail is under medical care at the hospital. ये इनका कहना है। फिर इसके बाद इन्होंने ये जोर दिया है कि जो सफीर हैं और जो डिप्लोमेटिक स्टाफ है उनकी और उनकी फैमिलीज की जो सिक्योरिटी है उसको यकीनी बनाया जाए। अब इस सिलसिले में हमारे दफ्तर खारजा ने क्या कहा, उससे पहले इनका जो मेडिकल हुआ है, जो इनकी चीजें सामने आ रही हैं, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज इस्लामाबाद पिम्स में, उनके मुताबिक क्या पता चला है, इनको फिजिकल असॉल्ट का निशाना बनाया गया। इनको पुलिस जो है वो लेकर आई हॉस्पिटल में, और ये पता चल रहा है कि इनको किडनैप किया गया 1:45 पर, और ये रिट्रीव की गई 7 बजे। इन्होंने ये बताया कि पेन है, दर्द है, स्वेलिंग है इनके रिस्ट जॉइंट्स पर, क्योंकि इनके हाथ पांव बांधे गए थे और मरोड़ा गया होगा यकीनन हाथ पांव बांधने के लिए, जो राजी किया जाता है जब कोई मुजाहिमत करता है। और इनके हाथों में भी दर्द है, निशान है रस्सियों के इनके जॉइंट्स पर और एंकल जॉइंट्स पर भी, क्योंकि इनके पांव भी बांधे गए, रस्सियों के निशान हैं। उसके बाद ये बताया जा रहा है कि इनके सर के पिछले हिस्से में भी दर्द है, इनको मारा गया, इनको वॉमिटिंग हो रही है, फिट्स हैं, और इन्होंने नोज ब्लीड भी गालिबन किया है, जो इनकी मेडिकल रिपोर्ट से हमें पता चल रहा है। इनकी मेडिकल रिपोर्ट ये बताती है कि जब ये हॉस्पिटल लाई गई हैं तो इनका बीपी है 110/70 जो कि नॉर्मल है, इनकी पल्स है 88 जो कि नॉर्मल है, इनकी O2 सैट सैचुरेशन जो है वो है 98 जो कि नॉर्मल है, और इनका टेम्परेचर है 97 डिग्री जो कि नॉर्मल है। ये इनकी तमाम तर कंडीशन पिम्स की रिपोर्ट से हमें पता चल रही है। उसके बाद दफ्तर खारजा ने इस बारे में ये बताया है कि ये बच्ची गालिबन कैब पर थी। मैंने कुछ लोगों से मालूम किया जिस तरह की सिक्योरिटी डिप्लोमेटिक स्टाफ के साथ होती है, इस्लामाबाद में बहुत ज्यादा फॉरेनर्स आपको नजर आते हैं, मॉल्स में, रेस्टोरेंट्स में, सड़क पर, मुख्तलिफ जगहों पर, तो उनके पास भी आमतौर पर सिक्योरिटी नहीं होती, उनमें डिप्लोमेटिक स्टाफ होता है क्योंकि वो सोसाइटी में मिंगल करके रहते हैं। तो ये बच्ची जो है ये अपने भाई की सालगिरह का केक लेने गई थी और इस बच्ची के साथ सिक्योरिटी नहीं थी। जो हालात हैं उनमें इस बच्ची के साथ सिक्योरिटी होनी चाहिए थी, तो ये इनके पार्ट पे एक छोटी सी गलती है। बहरहाल हमारे मेहमान हैं, हमारे यहां मौजूद हैं और डिप्लोमेटिक स्टाफ है, तो इनकी सिक्योरिटी बहुत प्राइम है और हमें इसका ख्याल रखना चाहिए। दफ्तर खारजा का ये कहना है कि इस सिलसिले में
ان سے رابطہ کیا گیا, اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ جو بھی لوگ اس میں ملوث تھے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے, لوکیشن وغیرہ ان کی ٹریس کی جا رہی ہے ان کے فون کی مدد سے, اور جو لوگ تھے ان کی لوکیشن بھی پھر اس کی بنیاد پہ ٹریس کرنے کی کوشش کی جائے گی. ان کی بیلونگنگ ان سے لے لی گئی, جب یہ ریٹریو ہوئی تو ان کے پیروں میں مردانہ جوتے موجود تھے, اور ایک پرچہ ملا یور ٹرن از نیکسٹ اینڈ کمیونسٹ. اب آفیشلز یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو حالات ہیں ان میں ہاسٹائل ایجنسیز پاکستان میں, ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز, یہ پاکستان میں کام کر رہی ہیں پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے, پاکستان کے خلاف. اور جو اس واقعے کی ٹائمنگ ہے وہ ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ افغانستان میں بھارت کا کھیل ختم ہوا ہے, افغان حکومت ایک کٹ پتلی حکومت قرار دی جاتی ہے, اس کا کھیل ختم ہو رہا ہے. طالبان 90% کے قریب افغانستان پر کنٹرول حاصل کر چکے ہیں, کچھ امپورٹنٹ پروونشل کیپٹلز ان کے ہاتھ آنا باقی ہیں, باقی وہ اپنے قبضے میں لے چکے ہیں چیزوں کو. ان حالات میں افغانستان کی حکومت, این ڈی ایس کا سابق سربراہ, سابق افغانستان کا موجودہ نائب صدر امراللہ صالح یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی ایئر فورس نے دھمکی دی کہ اسپن بولدک واپس لینے کی کوشش کی گئی طالبان سے تو پاکستان مزاحمت کرے گا. دفتر خارجہ نے بتایا کہ جھوٹ بول رہے ہیں, اور یہ جھوٹ جو ہے اس کا ان کے پاس کوئی ثبوت بھی نہیں جو یہ بات کر رہے ہیں. اس کو پاکستان نے اس کی فوری طور پر تردید کر دی ہے. امراللہ صالح کا دعویٰ بڑا عجیب ہے, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں ڈی ایم میں اس بات کے ثبوت دے سکتا ہوں, یعنی اگر کوئی ٹویٹر پہ اس کو فالو کرتا ہے تو اس کو ڈائریکٹ میسج وہ اس بات کے ثبوت دے سکتا ہے کہ وہ جو بات کہہ رہا ہے اس کے بارے میں اس کے پاس سچائی کیا ہے. پاکستان نے بہرحال اس کو فوری طور پر سرکاری سطح پر باضابطہ انداز میں اس کی تردید کر دی ہے, جو کہ بہت ضروری تھا, اور یہ ان لوگوں کے ساتھ کیا جانا ضروری ہے. جس طرح سے اشرف غنی نے کہا تھا 10,000 جنگجو پاکستان سے افغانستان میں داخل ہوئے, یعنی نیٹو فورسز وہاں موجود, امریکی فورسز وہاں موجود, افغانستان کی فورسز وہاں موجود, اور ان حالات میں وہ یہ بکواس کر رہے ہیں کہ ہمارے یہاں سے لوگ وہاں جا رہے ہیں, حالانکہ ہمارے جوان مسلسل جامی شہادت نوش کر رہے ہیں, کیونکہ وہاں ان کی سیکیورٹی بہت زیادہ کمپرومائزڈ ہے, اور اسی لیے وہاں سے جو ایلیمنٹس ہیں وہ پاکستان میں حملہ کرتے ہیں, ان کے اپنے ایلیمنٹس حملہ کرتے ہیں, اور انڈیا نے وہاں اپنی سرمایہ کاری, بھاری سرمایہ کاری کی. یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, ہمارے سامنے ہے. وہ ویڈیو جو وائرل ہوئی اسلام آباد میں جس میں ہم نے یہ دیکھا کہ خاتون گاڑی کی مرسیڈیز بینز, اب اس کی بات کر لیتے ہیں, نمبر پلیٹ توڑے جانے پر, اکھاڑے جانے پر اتری, انہوں نے پولیس والے سے کہا ویڈیو کیوں بنا رہے ہو, وہ غصے میں آ گئیں, انہوں نے اس پر باقاعدہ ہاتھ اٹھایا اور بڑی خراب زبان بھی استعمال کی. ان کے بارے میں ہم سب نے سوشل میڈیا پر یہ پوچھا ڈی سی اسلام آباد سے کہ آپ ہر بار کوئی بھی شکایت آتی ہے بتاتے ہیں اریسٹڈ, ایکشن ٹیکن, بیہائنڈ دا بارز, کلپریٹ جو ہے اس کے انجام تک پہنچا دیا گیا ہے, تو اب اس معاملے پر چپ کیوں ہیں؟ کیونکہ خاتون اپنی وضاقتہ سے, اپنی گاڑی سے, تمام چیزوں سے بہت امیر کبیر نظر آ رہی ہیں اور بڑی اثر و رسوخ والی نظر آ رہی ہیں. کیا اس لیے خاموشی ہے؟ تو پتہ یہ چل رہا ہے کہ جو خاتون ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے گھر سے ہیں, یہ تعلق رکھتی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی ایک بہت انفلوئنشل فیملی سے. یہ خاتون ہے سینیٹر لیاقت ترکئی کی بھتیجی, پی ٹی آئی کے سینیٹر لیاقت ترکئی کی بھتیجی, سینیٹر ذیشان خانزادہ کی یہ سالی صاحبہ ہیں. صوبائی وزیر خیبر پختونخوا کے شہرام ترکئی ان کی یہ چچا زاد بہن ہیں, اور ان کے والد کا نام ہے ولایت ترکئی. میں نے اس سلسلے میں بات کرنے کے لیے شہرام ترکئی صاحب سے ایک سے زائد بار رابطہ کیا, لیکن انہوں نے اس سلسلے میں جواب دینے کے لیے وہ مجھے دستیاب نہیں تھے, لیکن میں نے اس کو ایک سے زائد سورسز سے کنفرم کیا, اور پتہ یہ چل رہا ہے کہ یہ خاتون جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی ایک تگڑی فیملی سے ہیں. اب تک ایکشن کیوں نہیں لیا گیا ہے, کیا ہوا ہے؟ ڈی سی اسلام آباد کو ہمیں بتانا چاہیے, کیونکہ ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ فوری طور پر سامنے آتے ہیں. اگر گاڑی عام سی ہو, شخصیت سامنے عام سی ہو, تو فوری طور پر سامنے آتی ہے اسلام آباد کی انتظامیہ, اور ٹویٹر پہ بتایا جاتا ہے ایکشن ٹیکن. اب ہمیں بتائیں, ہم جاننا چاہتے ہیں کہ کیا ایکشن لیا گیا ہے, کیا جرمانہ کیا گیا ہے, کیا کارروائی ہوئی ہے, کیا سزا ہے, کیا دفعات لگائی جا رہی ہیں, کیا ایف آئی آر درج ہوئی ہے. یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے آنی چاہیے. جو صحیح ہے وہ صحیح ہے, جو غلط ہے وہ غلط ہے, اور غلط کے خلاف ایکشن لیا جانا چاہیے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو.